बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आलमी सियासत की बसात पर अजीबो गरीब चालें चली जा रही हैं। समझ नहीं आ रही कि सच्चा कौन है और झूठा कौन है। अमरीकी फ़ौज के सरबराह एडमिरल माइकल मोलन पाकिस्तान के दौरे पर आते हैं। यहाँ पाकिस्तान के आला हुकाम से मुलाकातें करते हैं। उनके साथ ये वादा करते हैं कि आइंदा से अमरीका पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करेगा। यकीन दहानी करवाई जाती है कि पाकिस्तान हमारा दोस्त है, आइंदा से हम पाकिस्तान को एम्बेरस नहीं करेंगे। और बहुत हंसी खुशी एक दूसरे के साथ बातचीत की जाती है। मीडिया को उसकी फुटेज प्रोवाइड की जाती है। तमाम टीवी चैनल्स पर ये बयानात जारी होते हैं एडमिरल मोलन के कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाएगा। लेकिन चंद ही घंटे के बाद जनूबी वज़ीरिस्तान पर एक दफ़ा फिर अमेरिका के जासूस तैयारे नमूदार होते हैं। 4 मिसाइल फायर किए जाते हैं और 7 लोगों को मौत की नींद सुला दिया जाता है। उसके बाद फिर पेंटागन ये दावा करती है कि हमने पाकिस्तान को इस हमले की पेशगी इतलात दे दी थी। पाकिस्तान की तरफ से इनकार किया जाता है और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी खुले अल्फाज में कहते हैं कि हमें इस हमले की पेशगी इतलात नहीं दी गई थी। अब सवाल यह है कि पाकिस्तानी कौम किसकी बात पर यकीन करे, पेंटागन की बात पर यकीन करे या अपनी हुकूमत की बात पर यकीन करे। यकीनन पाकिस्तानी कौम तो यही समझेगी कि जो हमारी हुकूमत कह रही है वही सही है और अमेरिका झूठ बोल रहा है। और अगर पाकिस्तानी कौम ये समझना शुरू कर दे कि अमेरिका झूठ बोल रहा है तो फिर समझ नहीं आती कि इस दहशत गर्दी के खिलाफ जंग का अमेरिका को फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है। अब ये जो जंग है ये जंग हमारी है या किसी और की है, इस पर भी बहस जारी है। पार्लियामेंट में इस पर अभी तक तफसील के साथ डिबेट नहीं हुई। ये होनी चाहिए। और हम इस जंग से बाहर निकल सकते हैं, नहीं निकल सकते। कुछ लोग कहते हैं मजबूरी है, नहीं निकल सकते। अगर नहीं निकल सकते तो फिर हमारा मुस्तकबिल क्या है, इस पर आज हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद है जनाब नजमुद्दीन खान साहब, जो वफाकी वज़ीर हैं बराए सरहदी अमूर और रियासती अमूर और बहुत सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं। उनके साथ हैं जनाब इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और उनके साथ मौजूद हैं, हमने खुसूसी तौर पर दावत दी है जनाब डॉक्टर खलीलुर रहमान साहब को। इनका ताल्लुक बाजौड़ से है और ये पिछले दिनों बाजौड़ के ऑपरेशन में ज़ख्मी भी हो गए। इनसे भी हम बाजौड़ की सूरत हाल के बारे में बात करेंगे। नजमुद्दीन खान साहब, आपका ताल्लुक है दीर के इलाके से, और दीर जो है वो बाजौड़ और स्वात दोनों को उसकी बाउंड्री टच करती है। और आपके इलाके में भी मिलिटेंसी का प्रॉब्लम था, लेकिन आपने उस पर काबू पा लिया। और स्वात और बाजौड़ जो दीर की निस्बत ज़्यादा पुरअमन थे, वहाँ पे हालात ख़राब हो गए हैं। इसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी। मैं तो खुदा की फजल है कि दीर में जो मेरे ख़्याल में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक इलाक़ा जो है, पहले ही से नवाब के दौर से वहाँ बहुत ज़्यादा लोग वो क़बाइली रवायात के मुताबिक चल रहे हैं। और मैं ये भी कहूँ कि वहाँ मौलाना सूफ़ी मोहम्मद भी दीर से ताल्लुक़ रखता है, मौलाना फजलुल्लाह भी उनका वहाँ उसी इलाके से है। लेकिन दीर के तमाम जितने पार्टियाँ हैं, जितने लोग हैं, वहाँ के क़बाइल हैं, उनके वहाँ के जो रहने वाले हैं, उन्होंने ये साफ़ सुथरे फैसले किए हैं। बहुत 2 साल 3 साल पहले जब ये जंग शुरू हो गया अब बाजौड़ में और स्वात में, तो उन्होंने कहा कि भाई हमें ख़ुद अपने हिफाजत कर सकते हैं, हमें ना हमारा न फैसला तालिबान कर सकते हैं ना फ़ौज। तो उन्होंने फ़ौज और तालिबान दोनों को कहा है कि भाई हम खुद अपना हिफाजत कर सकते हैं, लोकल जो एडमिनिस्ट्रेशन है और हमारे इलाके में आप मुदाखलत न करें। तो तमाम कौम जमा होकर उन्होंने अभी तक वहाँ जो हालात है वो कंट्रोल किए। चले, अब मुझे ये बताइए कि जो आप सरहदी अमूर के फेडरल मिनिस्टर हैं, ये जो सरहदों की बार बार अमेरिका खिलाफ वर्जी करता है और पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में मिसाइल मारता है, इससे दहशत गर्दी के खिलाफ जंग को फ़ायदा हो रहा है, नुकसान हो रहा है? मेरे ख्याल में अगर ये कहते हैं कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है और अमेरिका ये कर रही है, तो इससे उनको दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ तो जंग में उनको कोई फ़ायदा नहीं है। ये देखो जी, वहाँ जो कुछ भी हुआ है, तालिबान जो मसले पैदा हो चुके हैं, अगर अंदर सोच ले तो जो कुछ हुआ है, हमारा तो इलाका है, क़बाइल इलाका जात है, पहले तकरीबन 10-30 साल से जो अफ़ग़ानिस्तान और पाकिस्तान रशिया के ख़िलाफ़ अब भी जो हो रहे हैं, तो ये वही वजह है कि भाई जो कुछ ये कर रहे हैं, हमारा हम खुद मुख्तार इलाका है और
میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ موجودہ حکومت نے اب ان کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بات کر رہے ہیں کہ بھئی آپ ہمارے جو اپنی سرزمین پر ہے آپ مداخلت نہ کریں، اور اگر آپ کرتے ہیں تو ایک دن آئے گا کہ ہم بھی اس طرح حرکت کریں گے. جی نجم الدین خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت امریکیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انہیں کہہ رہی ہے کہ آپ ہماری خود مختاری کا احترام کریں. ہم آپ کی خدمت میں کلپ پیش کرتے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب نے جو آج پریس کانفرنس کی مختصراً اس میں انہوں نے کیا کہا کہ کیا پینٹاگون نے جنوبی وزیرستان پر کل رات کیے جانے والے حملے کی پاکستان کو پیش کی اطلاع دی تھی یا نہیں دی تھی. شاہ محمود قریشی صاحب کا موقف سنیے. Whether they informed us? No, sir. We were not informed. Now, when the statement that was made by Admiral Mullen yesterday, you've seen that, and I'm sure the press has read about it. It's a clear commitment to Pakistan's respect of Pakistan's sovereignty. Now, I'm not saying that. Admiral Mullen is saying that. And when he says that, I have to respect that and I have to understand that. Now, if having said that, there was an attack later in the night, that means there is some sort of a institutional disconnect on their side. And if so, they will have to sort it out. جی انسٹیٹیوشنل ڈسکنیکٹ کی بات کر رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب. عمران خان صاحب اس ریاکشن سے، پاکستان کے فورن منسٹر کے ریاکشن سے آپ مطمئن ہیں؟ دیکھیں حامد، سب سے پہلے تو اگر آپ کوئی بھی امریکن پیپرز پڑھیں، نیو یارک ٹائمز، کوئی بھی ان کے پڑھ لیں اور ان کی سٹیٹمنٹس پڑھ لیں جو ان کے اپنے جارج بش نے دی اور باقیوں نے، اس سے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم صرف پاکستان کو انفارم کریں گے جب ہم ڈرون کے ذریعے اٹیک کریں گے. اس پہ انہوں نے ضرور کہا کہ فوج نہیں بھیجیں گے. یہ انہوں نے کہا ہے جو انگور اڈے پہ انہوں نے کیا ہے سپٹمبر 3 کو، اس کا انہوں نے کہا ہے کہ یہ غلط ہوا ہے. لیکن ڈرونز کے ذریعے جو اٹیک ہے ادھر ان کی پریس یہ کہہ رہی ہے کہ صرف پاکستانی گورنمنٹ کو انفارم کریں گے اور جب چاہے وہ کر دیں گے جب ان کو کوئی ایویڈنس ملے. میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ پارلیمنٹ اگر واقعی سوورن ہے، یہ ہم کہتے ہیں نا سوورن پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ کے اندر یہ معاہدے رکھے جائیں جو بھی جنرل مشرف نے کیے تھے امریکنوں کے ساتھ. سنا ہے کوئی جولائی میں انہوں نے معاہدہ کیا تھا. پارلیمنٹ کے اندر رکھیں، اس کو اوپنلی اب ڈسکس کریں کہ کیا پاکستان نے اس کے اوپر قدم اٹھانا ہے. یہ جو سٹیٹمنٹس ہیں کہ انہوں نے وائلیٹ کر دی، اب اس کی کیا گارنٹی ہے؟ ابھی یوسف رضا گیلانی امریکہ میں تھے اور وہاں کہہ رہے ہیں کہ ہماری سوورنٹی رسپیکٹ کرو، اور جب وہ وہاں تھے تو پیچھے ڈرون اٹیکس ہو رہے تھے. اور سب سے خوفناک بات یہ ہے کہ اس سے بجائے یہ جنگ دہشت گردی کم ہونے کے دہشت گردی بڑھ رہی ہے. تو یہ جو کر رہے ہیں یہ کاؤنٹر، ان کے لیے بھی کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے، ہمارے لیے بھی ہے. ضرورت ہے اس کی اب ڈیبیٹ کی ہے، پارلیمنٹ کے اندر یہ ساری چیزیں رکھی جائیں، جو بھی سیکرٹ معاہدہ کیا ہے وہ پبلک کے اندر لایا جائے، تاکہ یہ جو اب دیکھیں نا پبلک کیا سمجھے گی. ابھی یہ جو شاہ محمود قریشی کی سٹیٹمنٹ ہے، یار عوام کیا سمجھے گی؟ ایک طرف کچھ آپ سٹیٹمنٹ ابھی کچھ کہہ رہے ہیں، وہ بھی ملن بھی کچھ کہہ رہے ہیں، اور ڈرون اٹیکس ہو رہے ہیں. کیا ڈرون اٹیکس کو وہ سمجھتے ہیں کہ وائلیشن ہے یا نہیں ہے؟ عوام یہ سمجھے گی کہ جھوٹے وعدے صرف پاکستان کے سیاستدان نہیں کرتے بلکہ امریکہ کے جرنیل بھی کرتے ہیں. اور یا پھر نورا کشتی ہو رہی ہے. اچھا، کہ اوپر سے یہ ہوتا رہے گا، اندر سے انہوں نے جو اپنا کام کرنا ہے کرتے رہیں گے، یا یہ بھی عوام سمجھ رہی ہے. ضروری میں اس لیے کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے سامنے رکھیں اور جو بھی معاہدہ سامنے لے کے آئیں. دیکھیں پارلیمنٹ کی بڑی پاور ہوتی ہے، دنیا میں عزت کرتے ہیں لوگ. جو ڈیموکریٹک کنٹریز ہیں، پارلیمنٹ میں جب اگر ڈیبیٹ کر کے پارلیمنٹ ایک فیصلہ کرے گی کہ اگر آگے سے ہمارا ڈرون اٹیک ہوا اور ہمارے شہری مارے گئے تو ہم آپ کی لاجسٹکس سپورٹ ساری بند کر دیں گے، ہم اپنی فوج میں ڈرا کر دیں گے. کیونکہ ہوتا کیا ہے، جب یہ اٹیک کرتے ہیں، جو بھی معاہدہ یہ جو نیگوسیشنز ہو رہی ہوتی ہیں وہ ٹوٹ جاتی ہیں، وہ حملہ پاکستانی فوج پہ کرتے ہیں، پاکستانی فوجی اور شہری مرنا شروع. اچھا عمران یہ بتائیں نا، آپ کے خیال میں یہ روزانہ ہم خبریں سنتے ہیں باجوڑ میں آپریشن ہو رہا ہے، روزانہ وہاں پہ ایف سی میڈیا سیل کہتا ہے جی 55 طالبان مار دیے، 60 طالبان مار دیے، 120 مار دیے، پھر بھی امریکہ مطمئن کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں میں یہ تو نہیں جانتا کہ امریکہ مطمئن نہیں ہو رہا، لیکن میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ امریکہ بھی غلط بات کرتا ہے جب وہ کہتا ہے کہ ہم نے اتنے طالبان مار دیے. آپ نے پڑھا ہوگا ہر روز اٹیک آتا ہے جی فلاں نے طالبان مار دیے.